झण्ड देवघर बाबा बैद्यनाथ मन्दिर निकटस्थ त्रिकुट पहाड़ पाहाडले दुर्घटना घटेछ एक रोप्वे केबुल परस्पर सहित मुहामुही धक्काहे फले दुईज मृत्यु घट्ति बेले अनेक लोक आहत अधिकारी हुन्छ अधिकारिङसे बारटी क्याबिन्रे अडचाज लोक रोपवे फसिरह भारतीय वायुसेना हेलिकप्टर साहजले उद्धार कार्य जारी त्रुटि रहबुल कर् घटना बोली घटि जनापिली जन जे प्रकृत कारण एपर्न्त जापडिना धक्कापे केबुल करु डा उद्यम गरी एक दम्पति आहत हुन्छ चिकित्सा निमते डाक्तरखान भर्ति झारखंड पर्यटन विभाग कि त्रिक्ट रोपवे हे भारत रो बा र सर्वोच्च रोपवे बाबा बैद्यनाथ प्राय ठु प्रोडिए किलोमिटर दूरे अवस्थित यो रोपवे प्राय सतश छि मिटर लम्ब हुने पर्वत र उच्चतानश बयानब्बे मीटर

ତେବେ ବୈଷୟିକ ତ୍ରୁଟି କାରଣରୁ କେବୁଲ୍ କାର୍ ଧକ୍କା ହେବାରୁ ଏହି ଘଟଣା ଘଟିବାର ଜଣାପଡ଼ିଛି ବୋଲି ଜଣେ ଅଧିକାରୀ କହିଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ ପ୍ରକୃତ କାରଣ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସ୍ପଷ୍ଟ ହୋଇନାହିଁ ଝାଡ଼ଖଣ୍ଡ ଦେଓଘର ଜିଲ୍ଲାର ବାବା ବୈଦ୍ୟନାଥ ମନ୍ଦିର ନିକଟସ୍ଥ ତ୍ରିକୁଟ ପାହାଡ଼ରେ ଦୁର୍ଘଟଣା ଘଟିଛି ଏକ ରୋପ ୱେରେ କେବୁଲ୍ କାର୍ ପରସ୍ପର ସହିତ ମୁହାଁମୁହିଁ ଧକ୍କା ହେବା ଫଳରେ ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର ମୃତ୍ୟୁ ଘଟିଥିବା ବେଳେ ଅନେକ ଲୋକ ଆହତ ହୋଇଛନ୍ତି अधिकारी को कहबा अनुसार 12 टी केबिन रे, रे पाखा पाकी 48 जना लोको रोपे रे वर्तमान फसे रहि छनते यहां एक ट्रॉली जो है थोड़ा सा डिस्प्लेस होने की वजह से अभी रोपे बंद है और जिसकी वजह से दो लोग इंजूर हुए थे जो हम लोगों ने रेस्क्यू करके ऑलरेडी हॉस्पिटल भेज दिया और भी कुछ लोग रोपे में है तो हमारी एनडीआरएफ टीम है और हम लोग एन डी आर एफ के जो सीनियर्स हैं उनसे भी कंसल्ट कर रहे हैं और इन सभी लोगों को हम लोग जो है इवैक्यूशन करेंगे